बुढ़िया औरत आपके पास आई, उसने विरासत के कुछ मसले पूछे। मसला पूछने के बाद उस औरत ने कहा, या रसूल अल्लाह, अगर कभी ऐसा हो जाए कि मैं आऊं और आपसे मुलाकात न हो, आप दुनिया में न रहें, आपका इंतकाल हो जाए, तो मैं किसके पास अपना मसला लेकर के जाऊं, मैं किससे दीन की बातें पूछूं? आपने फरमाया, फ़इल्लम तजदीनी फ़ाती अबा बकरिन, जब तुम मेरे पास आओ और मुझसे मुलाकात ना हो तो तुम अबू बकर के पास चली जाना, तुम उनके सामने अपना मसला रख देना। इशारा दे दिया नबी ने। इसीलिए अल्लाह के नबी की वफात के बाद जब सहाबा में इस मसले को लेकर के इख्तिलाफ हुआ कि खलीफा कौन होगा, रसूल का जानशीन कौन होगा, रसूल का जानशीन कौन होगा, इस मसले को लेकर के इख्तिलाफ हुआ, तो हजरत उमर फारूक ने कहा था, ओ लोगो, हमारे दीन में सबसे बड़ी इबादत नमाज है, हमारे दीन में सबसे ऊंचा मकाम नमाज का है, और इस नमाज में रसूल ने हमारा इमाम अगर किसी को बनाया है तो अबू बकर सिद्दीक को बनाया है। जिस शख्सियत को रसूल ने हमारे दीन का इमाम बनाया है, हम उसे अपनी दुनिया का इमाम भी बनाते हैं, हम उसे अपना खलीफा मानते हैं, उसे अपना अमीरुल मोमिनीन मानते हैं। और हजरत उमर की इस बात पर सारे लोगों ने इत्तेफाक किया। 17 टाइम की नमाजें अल्लाह के रसूल की जिंदगी में अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पढ़ा। आखिरी नमाज आपने जुमेरात को मगरिब की पढ़ाई थी, उस दिन से लेकर इशा से लेकर के सोमवार की फजर तक की नमाज हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पढ़ाई। उन्हीं 3 दिनों में एक वाकया ये भी पेश आया। आपने फरमाया, हलुम्मु अक्तुब लकुम किताबन, लाओ कोई कागज लाओ, कोई कलम लाओ, मैं कुछ तहरीर लिख करके दे दूं। ला तज़िल्लु बादहु अबदा, ऐसी तहरीर मैं लिख दूं कि उसके बाद तुम गुमराह न हो जाओ, ऐसी तहरीर लिख दूं कि उसके बाद गुमराही बाकी न रहे। हजरत उमर ने कहा, अल्लाह के नबी तकलीफ में है, बीमारी में है, आपको मजीद तकलीफ न दी जाए। अल्लाह के नबी शरीयत छोड़ के जा रहे हैं, अल्लाह की किताब छोड़ के जा रहे हैं। हस्बुना किताबुल्लाह, हमारे पास कुरान मौजूद है, हमें किसी गुमराही का डर नहीं है, रसूल को और तकलीफ न दी जाए। इस बात को लेकर के आपस में इख्तिलाफ होने लगा। कुछ लोगों की राय थी कलम लाया जाए, कागज लाया जाए, रसूल को लिखने दिया जाए। कुछ लोगों की राय दी अल्लाह के नबी बहुत तकलीफ में, आपको मजीद तकलीफ न दी जाए। जब बहुत ज्यादा शोर शराबा होने लगा, अल्लाह के नबी ने फरमाया, रहने दो, मैं जिस हाल में हूं मुझे छोड़ दो। उसके बाद आपने 3 वसीयतें की। रावी कहते हैं आपने अखरिजुल मुशरिकीन मिन जज़ीरतिल अरब, अरब के अंदर कोई मुशरिक बाकी न बचे, सारे मुशरिकों को अरब से निकाल दो, अरब की सरजमीन पर मुशरिकों को न छोड़ो। दूसरी वसीयत आपने की, वह अजीजुल वफूदा, अलग अलग इलाकों से जो वफूद आते हैं, जो लोगों का दस्ता आता है, जो लोग दीन सीखने के लिए आते हैं, इस्लाम को समझने के लिए आते हैं, उनकी खातिर मुदारात की जाए, उनकी तवाज़ो की जाए, उनको दीन के बारे में बताया जाए, जैसे मैं सलूक करता था वैसा सलूक उनके साथ रखा जाए। हजरत अब्बास कहते हैं, तीसरी वसीयत मुझे याद नहीं रसूल ने कौन सी तीसरी बात की। उन्हीं अय्याम में एक दिन आप बेचैन थे, बिस्तर पे आप तड़प रहे थे, बार बार चादर को ओढ़ रहे थे और चादर को हटा रहे थे, आपको चैन नहीं था। उस बेचैनी के आलम में आपने फरमाया, लाअनल्लाहुल यहूद वन नसारा इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिद, अल्लाह की लानत हो यहूद और नसारा के ऊपर, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सजदागाह बना लिया है, उन्होंने अपने नबी की कब्र पर मस्जिद बना ली है और मस्जिद पर कब्र बना ली है। मस्जिद और कब्र एक नहीं होनी चाहिए। यहूद और नसारा ने ये लानत वाला काम किया है। ऐ मेरी उम्मत के लोगों, तुम ये काम न करना। मेरे भाइयों, हम कितने बदनसीब हैं, हम रसूल के उम्मती हैं और रसूल के नाम लेवाएं और रसूल की मोहब्बत का ढिढोरा पीटते हैं, लेकिन रसूल ने अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में कब्र परस्ती के फितने से अपनी उम्मत को आगाह किया। और आज ये उम्मत सबसे ज्यादा अगर किसी फितने में मुब्तला है तो ये कब्र परस्ती का फितना है। रेलवे की पटरियों पर मज़ारे हैं, लाइन शहीद बाबा, कहीं पानी वाले बाबा, कहीं कीचड़ वाले बाबा, कहीं पागल बाबा। इतने बाबा हैं और इतने मुश्किल कुशा हैं और इतनी दरगाहें हैं। अल्लाह की पनाह है मेरे भाई। मेरा नबी अपने आखिरी औकात में उस बेचैनी के आलम में अपनी उम्मत को खबरदार करके गया है कि कब्र परस्ती के फितने में तुम मुब्तला मत हो। उन्हीं अय्याम में बीमारी की तकलीफ के उसी हाल में एक दिन आप लेटे हुए थे और आपकी जुबान से कुछ अल्फाज निकल रहे थे।
अम्मा उम्मे सलमा फरमाती हैं, उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा फरमाती हैं, मैंने कान लगा के सुना कि देखूं अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे हैं। वमा युफीदु बिहा लिसानुहु, अल्लाह के नबी साफ बोल भी नहीं पा रहे थे, आपकी आवाज लड़खड़ा रही थी। उस आलम में आप फरमा रहे थे अस्सलाता अस्सलाता, ऐ मेरी उम्मत के लोगों, नमाज की पाबंदी करते रहना, नमाज का एहतमाम करते रहना, नमाज के मामले में लापरवाही न करना, नमाज का ख्याल रखना। मोहब्बत रसूल का दावा है। मस्जिदें वीरान हैं, फजर की नमाज में 2-4 लोग बेचारे पहुंच जाते हैं, अल्लाह वाले, तो खाबे खरगोश के मजे लूट रहे हैं और सब रसूल से मोहब्बत का दावा करते हैं। मेरे नबी को नमाज से कितनी मोहब्बत थी और नमाज की कितनी फिक्र थी। जो रसूल का चाहने वाला है वो नमाज को बर्बाद नहीं कर सकता। अस्सलाता अस्सलाता, अपने आखिरी वक्त में अल्लाह के नबी फरमा के जा रहे हैं कि नमाज का ख्याल करें। और आगे फरमाते हैं वमा मलकत ईमानुकुम, समाज का एक कमजोर तबका था, गुलामों का तबका, बड़ा जुल्म होता था उनके ऊपर, गुलामों के ऊपर, लौंडियों के ऊपर। मेरे नबी तो रहमतुल लिल आलमीन थे, मेरे नबी तो यतीमों, गरीबों और गुलामों के मावा और मल जाते। आखिरी टाइम में भी उस कमजोर तबके का आपने ख्याल रखा। आपने फरमाया वमा मलकत ईमानुकुम, ऐ लोगों, अपने गुलामों का, अपनी लौंडियों का ख्याल रखना, उन पर जुल्म और सितम न करना, उनके हुकूक अदा करते रहना। इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिउहुम, बेशक मुनाफिक लोग अल्लाह के साथ धोखाबाजी करते हैं। यानी अपने गुमान के मुताबिक अल्लाह को कौन धोखा दे सकता है, लेकिन वो समझते हैं कि हम अल्लाह को नौजुबिल्लाह धोखा दे रहे हैं। वहुवा खादिउहुम, जबकि हकीकत क्या है कि अल्लाह ने उनको धोखे में डाल रखा है। व इज़ा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसाला, और जब ये मुनाफिक लोग नमाज के लिए खड़े होते हैं तो सुस्ती और काहिली के साथ खड़े होते हैं। युराऊन अन्नास वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, ये लोगों को दिखाते हैं, रियाकारी करते हैं और ये अल्लाह का बहुत कम जिक्र करते हैं। इस्लाम में अजीम तरीन इबादत है नमाज, तौहीद के बाद सबसे अहम इबादत है नमाज। लेकिन मुनाफिकों के दिल में चूंकि अल्लाह ताला का न तो डर है, न ईमान है, न इखलास है, इसलिए नमाज भी उनके ऊपर बहुत भारी गुजरती है। खास तौर से इशा और फजर की नमाज। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी की 564 नंबर की हदीस है, अस्क़लुस सलाति अलल मुनाफिकीना अल इशा वल फज्र, मुनाफिकों के ऊपर सबसे भारी नमाज कौन सी है? इशा की और फज्र की। आगे अल्लाह ने फरमाया वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, ये लोग अल्लाह ताला का बहुत कम जिक्र करते हैं, यानी बहुत कम नमाज पढ़ते हैं। मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक, ये कुफ्र और इस्लाम के दरमियान कंफ्यूज्ड हैं, ये तज़ब्ज़ुब में हैं, हैरत में पड़े हुए हैं। ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, ना तो ये मुकम्मल तरीके से काफिरों की तरफ है, ना तो मुकम्मल तरीके से मुसलमानों की तरफ है। वमन युज़लिलिल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला, और जिसे अल्लाह ताला गुमराह कर दे तो उसे कौन हिदायत देने वाला है, उसके लिए कोई हिदायत देने वाला आप नहीं पाएंगे। जाहिर है कि ये मुनाफिकों का हाल था कि काफिरों के साथ जाते थे तो उनका सपोर्ट जाहिर करते थे और मुसलमानों के पास जब आते थे तो उनकी दोस्ती का दम भरते थे। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम की 2784 नंबर की हदीस है, आपने मुनाफिक की बड़ी अजीब मिसाल दी। आपने फरमाया मसलुल मुनाफिकी कमसलि शातिल आइरति बैनल गनमैन, जो मुनाफिक होता है उसकी मिसाल उस बकरी की तरह होती है जो बकरों के 2 रेवड़ के दरमियान जुफ्ती कराने के लिए वो तरद्दुद में पड़ी हो कि कभी इधर जाती है कभी उधर जाती है, तो ईरो इला हाज़िही मर्रतन व इला हाज़िही मर्रतन, तो उस बकरी की तरह जो बकरों के रेवड़ में कभी इधर कभी उधर जाती हो, मुनाफिक का यही हाल होता है। मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, ना तो इनकी तरफ है ना उनकी तरफ है। वमन युज़लिलिल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला, और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे उसके लिए आप हरगिज कोई हिदायत का रास्ता नहीं पाएंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल काफ़िरीना औलिया मिन दूनिल मुमिनीन, ऐ ईमान वालो, काफिरों को, मोमिनों को छोड़ करके काफिरों को अपना दोस्त न बनाओ, अपना दिली दोस्त जिनसे तुम दिल की बातें शेयर करते हो, काफिरों को ऐसा न बनाओ। अतुरीदून अन तजअलू लिल्लाहि अलैकुम सुल्तानम मुबीना, क्या तुम चाहते हो कि तुम अपने खिलाफ अल्लाह ताला के पास साफ दलील और खुली हुई हुज्जत पैदा करो, यानी कल क़यामत के दिन अल्लाह के पास तुम्हारे खिलाफ हुज्जत मिल जाए कि तुमने उनसे दोस्ती करके तुम भी उनके गुनाह में शामिल हो गए? ऐसा न करो। इन्नल मुनाफिकीन फी तर्किल अस्फल मिनन नार, बेशक ये मुनाफिक लोग जहन्नम के सबसे निचले तबके में होंगे। जहन्नम के सबसे निचले तबके का नाम क्या है? हाविया। ये मुनाफिक लोग
जहन्नम के सबसे निचले तबके में होंगे। वलन तजिद लहुम नसीरा, और आप हरगिज इनका कोई मददगार नहीं पाएंगे। इल्लल्लज़ीना ताबू व असलहू वअतसमू बिल्लाह, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने तौबा किया और अपनी इस्लाह कर ली और अल्लाह के सहारे को मजबूती से थाम लिया। व अखलसू दीनहुम लिल्लाह, और अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस कर लिया। फउलाइका मअल मुमिनीन, यही वो लोग हैं जो मोमिनों के साथ होंगे। वसौफ युतिल्लाहुल मुमिनीन अजरन अज़ीमा, और अनकरीब अल्लाह ताला मोमिनों को अजीम अजर अता फरमाएगा। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अल्लाह ताला तुमको अजाब दे करके क्या करेगा अगर तुम अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाओ और ईमान ले आओ। यहाँ अल्लाह ताला ने शुक्र का और ईमान का जिक्र किया। शुक्र से क्या मुराद है? शुक्र से मुराद है नेकी के आमाल करना और गुनाहों से बचना। जाहिर है कि ये अल्लाह ताला की तमाम नेमतें जो हमें मिली हैं, इन पर सबसे शुक्र का सबसे बेहतर तरीका यही है कि हम अल्लाह की रजा वाले काम करें और अल्लाह को नाराज करने वाले कामों से बचें। तो शुक्र करो और ईमान लाओ। ईमान का मतलब अल्लाह ताला की तौहीद और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान लाओ। ये दो काम करो तो अल्लाह तुमको अजाब दे करके क्या करेगा? वकान अल्लाहु शाकिरन अलीमा, अल्लाह ताला तो कद्र करने वाला और इल्म रखने वाला। अगर तुम अल्लाह ताला के ऊपर शुक्र बजा लाओगे, उसका शुक्र करोगे, तो वो भी शाकिर है, वो तुम्हारे शुक्र की कद्र करने वाला है। और अलीमा, तुम ईमान लाओगे तो अल्लाह तुम्हारे ईमान का इल्म रखने वाला है और उस ईमान का तुमको बदला देने वाला है। तो ये था पांचवें पारे की तफसीर थी। आयत नंबर 147 147। आज हम लोगों ने 135 से लेकर के 147 तक तकरीबन 13 आयात की तफसीर हमने पढ़ी है। आइए देखते हैं कि इन 13 आयात में हमने अहम क्या भी चीजें सीखी हैं। सबसे पहली चीज कि फैसला करने में और गवाही देने में अदलो इंसाफ का बहुत ख्याल रखें और नाइंसाफी से काम न लें। दूसरी चीज ये पता लगी कि झूठी गवाही देना, गवाही के अंदर तहरीफ करना, तब्दीली करना या जरूरत के बावजूद गवाही न देना, ये तमाम चीजें हराम हैं। तीसरी चीज ये पता लगी कि मरते दम तक अपने ईमान की हिफाजत करनी चाहिए। उन मुनाफिकों की तरह नहीं होना चाहिए कि जो ईमान लाए फिर कुफ्र किया, फिर ईमान लाए फिर कुफ्र किया, फिर कुफ्र में बढ़ते चले गए। एक चीज ये भी पता चली कि ईमान के जो अहम अरकान हैं, ईमान के 6 अरकान में से अल्लाह ताला ने यहाँ 5 अरकान का जिक्र किया। अल्लाह पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना, रसूलों पर ईमान लाना, किताबों पर ईमान लाना और कयामत के दिन पर ईमान लाना। यहाँ छठा जो रुकन है ईमान का, तकदीर पर ईमान लाना, उसका जिक्र यहाँ पर नहीं है, वो भी ईमान के अरकान में शामिल है। एक चीज ये पता लगी कि कुफ्फार को जो मुनाफिक लोग दोस्त बनाते थे, वो इज्जत उनकी नजरों में मुअज़्ज़ज़ होने के लिए, इज्जत पाने के लिए। अल्लाह ने कहा हकीकी इज्जत इस्लाम पर अमल करने में, हकीकी इज्जत अहले ईमान के साथ दोस्ती करने में है, क्योंकि इज्जत का मालिक अल्लाह है। लिहाजा इज्जत अगर चाहिए तो अल्लाह से लो लगाओ, अल्लाह तुम्हें इज्जत देगा। एक बात यह पता लगी कि अहले बातिल की जहां दीन का मजाक उड़ाया जा रहा हो, अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाया जा रहा हो, ऐसी मजलिसों में बैठना और शामिल होना हराम है। एक चीज ये पता लगी कि कुफ्र के ऊपर एग्री होना, कुफ्र से राजी होना, गुनाह के ऊपर राजी होना भी गुनाह है, कुफ्र के ऊपर राजी होना भी कुफ्र है। एक चीज ये पता लगी कि जो सच्चे ईमान वाले हैं, जो वाकई में ईमान जिनके अंदर हो, उनके लिए अल्लाह ने वादा किया है कि वो उन मोमिनों को काफिरों को उन मोमिनों के ऊपर गलबा नहीं देगा। लेकिन जब हमारा ईमान कमजोर होगा, हम ईमान से दूर होंगे, तो फिर हम मगलूब भी होंगे, जैसा कि आज दुनिया में बहुत सारी जगहों पर हम देख रहे हैं। इसी तरीके से एक बात यह पता लगी कि रियाकारी करना, दिखावा करना, ये मोमिन का शेवा नहीं है, ये मुनाफिकों की अलामत है, ये मक्कार लोगों की अलामत है। एक चीज ये पता लगी कि अल्लाह ताला का जिक्र कम करना, ये मुनाफिक की अलामत है। मोमिन तो अल्लाह ताला का कसरत से जिक्र करता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 41 में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, ऐ ईमान वालो अल्लाह ताला का कसरत से जिक्र करो, ज्यादा से ज्यादा उसको याद करो। इसी तरीके से एक बात यह पता लगी कि मुनाफिक जो होता है वो तरद्दुद में होता है, तज़ब्ज़ुब में होता है, उसे पता नहीं होता कि सही क्या है गलत क्या है। लेकिन मोमिन कंफ्यूज नहीं होता, ईमान कतईयत पैदा करता है, ईमान यकीन और श्योरिटी पैदा करता है। मोमिन श्योर्ड होता है कि मैं सही रास्ते पर हूं और मैं जन्नत की राह पर चल रहा हूं। इसी तरीके से एक बात यह पता लगी कि कुफ्फार को अपना गहरा दोस्त बनाना और मोमिनों को छोड़ देना यह हराम है और इसके बहुत सारे दुनिया और आखिरत में नताइज भुगतने पड़ते हैं। इसी तरीके से एक बात यह पता लगी कि तौबा जो होती है ये तमाम गुनाहों को मिटा देती है। मुनाफिक जैसे खतरनाक लोगों के बारे में भी अल्लाह ने कहा अगर ये तौबा कर लें तो हम इनको माफ कर देंगे।
اسی طریقے سے دو چیزوں کے بارے میں اللہ نے کہا اگر وہ ہمارے اندر پیدا ہو جائیں تو اللہ عذاب نہیں دے گا، نہ دنیا میں دے گا نہ آخرت میں دے گا. شکر پیدا ہو جائے اور ایمان پیدا ہو جائے. شکر کا ذکر پہلے کیوں کیا؟ مومن کسی نعمت کو دیکھتا ہے تو پہلے شکر ادا کرتا ہے، نعمت کو دیکھ کر کے شکر ادا کرتا ہے اور پھر نعمت دینے والے منعم کا کے اوپر ایمان لاتا ہے. تو گویا شکر یہ ذریعہ ہے ایمان کا، شکر سبب ہے ایمان کا، اس لیے شکر کا ذکر پہلے کیا اور ایمان کا ذکر بعد میں کیا. اچھا، منافق جو ہوتا ہے یہ لوگوں سے چھپ کر کے گناہ کرتا ہے، یہ اپنے ایمان کو کافروں سے چھپاتا ہے اور کافروں سے اپنے ایمان کو چھپاتا ہے اور مسلمانوں سے اپنے کفر کو چھپاتا ہے. تو چونکہ منافق کا معاملہ سب چھپا چھپا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ڈالے گا. ظاہر ہے کہ جہنم کا سب سے نچلا طبقہ سب سے زیادہ چھپا ہوا ہے. تو اللہ کیا اصول ہے، الجزاء من جنس العمل، جیسا عمل ہوتا ہے اللہ ویسی ہی جزا دیتا ہے، ویسا ہی بدلہ دیتا ہے. تو منافقوں کو اللہ تعالیٰ جہنم کے سب سے آخری طبقے میں ڈالے گا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو ناظرین و ناظرات، یہ قرآن کریم کے 5ویں پارے کی تفسیر تھی جو الحمدللہ آپ کے سامنے پیش کی ہے. اللہ سے دعا ہے رب العالمین اسی طریقے سے قرآن کے تمام پاروں کو ہمیں سمجھنے کی اور ان کی تفسیر کو پڑھنے کی اور سیکھنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. جو باتیں بیان کی جا رہی ہیں کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ خیر و برکت کا سبب بنا دے. اللہ تعالیٰ جو ہمیں بیمار ہیں ان کو شفاء کامل عاجل عطا فرمائے. اللہ ہمارے اہل و عیال میں، ہمارے رزق میں، ہم سب کے رزق میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے اور دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے ہم سب کو نوازے. آمین. والسلام علیکم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما. اللہ تبارک و تعالی نہیں پسند کرتا ہے کسی کی برائی کو علانیہ زبان پر لانے کو. جہر کے معنی ہوتے ہیں کسی چیز کو زبان سے بآواز بلند اس کا اعلان کرنا، اس کی چرچا کرنا. تو اللہ تبارک و تعالی کسی کی برائی کو علانیہ زبان پر لانے کو پسند نہیں کرتا. الا من ظلم، سوائے اس کے جس کے اوپر ظلم کیا گیا ہو. یہاں ایک چیز تو یہ واضح ہوئی کہ کسی کی برائی کا چرچا کرنا ہماری شریعت میں منع کیا گیا ہے. اگر ہم کسی کے اندر کوئی برائی دیکھیں بھی تو اس پر جہاں تک ہو سکے ہم پردہ ڈالنے کی کوشش کریں، اس کو چھپانے کی کوشش کریں، نہ کہ اس کو اور اوپن کریں. اسی طریقے سے جب کوئی انسان کوئی گناہ کا کام کرے تو گناہ کا کام کرنا یہ تو اپنے آپ میں خود اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے. لیکن اگر کوئی گناہ کھلم کھلا کرے، اوپنلی کرے، علل اعلان کرے تو اس سے اس گناہ کی خطرناکی اور بڑھ جاتی ہے. چنانچہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی 6069 اور صحیح مسلم کی 2990 نمبر کی حدیث ہے. آپ نے فرمایا کل امتی معافن الا المجاہرین، میری پوری امت کی معافی ہے سوائے کھلم کھلا گناہ کرنے والوں کے. وَإِنَّ مِنَ الْمَجَانَةِ أَن يَعْمَلَ الرَّجُلُ بِاللَّيْلِ عَمَلًا، اور کھلم کھلا گناہ کرنے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ آدمی رات میں کوئی عمل کرے ثم يصبح وقد سترہ اللہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اس عیب پر، اس گناہ کے اوپر پردہ ڈال دیا. اس کے باوجود جب صبح ہو تو وہ لوگوں سے یہ کہے یا فلان عملت البارحۃ کذا و کذا، اے فلاں میں نے ایسا ایسا کام کیا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس کے عیب پر پردہ ڈال دیا تھا اور وہ اللہ تعالیٰ کے پردے کو چاک کر رہا ہے. تو یہ بہت بڑا گناہ ہے جس کی معافی اللہ تعالیٰ کیا نہیں ہوگی. تو کسی کی برائی کا چرچا کرنا اور برائی علل اعلان کرنا دونوں چیزیں اس آیت میں شامل ہیں. الا من ظلم، سوائے اس کے جس کے اوپر ظلم کیا گیا ہو. تو ظالم کا جو ظلم ہے اسے لوگوں کے سامنے بیان کرنے کی اجازت ہے تاکہ وہ اپنے ظلم سے باز آ جائے اور تاکہ لوگوں کو خبر ہو جائے اور لوگ اس کے ظلم سے بچیں. اس کی ایک مثال دیکھیے، ابو داؤد کی 5153 نمبر کی حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، وہ اپنے پڑوسی کی شکایت کر رہے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ جاؤ اور صبر کرو. ایسا 2 بار اور 3 بار ہوا. اس کے بعد جب وہ آئے تو اللہ کے رسول نے فرمایا اذهب فطرح متاعك في الطريق، جاؤ اور اپنا سامان نکال کر کے راستے میں ڈال دو، پھینک دو. تو انہوں نے اپنا سامان گھر سے نکال کے راستے میں پھینک دیا. اب وہاں سے جو لوگ گزرنے لگے انہوں نے پوچھا بھائی کیا ماجرا ہے؟ تو انہوں نے اپنے پڑوسی کی حقیقت بتائی کہ میرا پڑوسی مجھے ایسے ایسے تکلیف دیتا ہے. تو اب جتنے راہگیر گزر رہے ہیں سب اس پڑوسی کے اوپر لعنت کر رہے ہیں کہ اس نے ایسا کیا، اللہ اس کے ساتھ ایسا کرے. تو پڑوسی آیا اور اس نے کہا کہ بھائی ارجع لا ترى شيئا
ला तरा मिन्नी शैअन तकरहुहु, भाई साहब वापस चले जाओ, आज के बाद मैं कोई ऐसा काम नहीं करूंगा जिससे आपको तकलीफ पहुंचे। तो यहाँ चूंकि जुल्म हो रहा था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जालिम के जुल्म से बचने के लिए तरीका बताया। तो जालिम के जुल्म का ऐलान किया जा सकता है, लोगों को बताया जा सकता है। वकान अल्लाहु समीअन अलीमा, अल्लाह तबारक व तआला सब कुछ सुनने वाला, जानने वाला है। इन तुबदू खैरन औ तुख्फूहु औ तअफू अन सूइन फइन्नल्लाह कान अफुवन कदीरा। अगर तुम कोई नेकी का काम जाहिर करोगे या छुपा करके करोगे, नेकी का काम जाहिर भी करके किया जा सकता है अगर नीयत के अंदर इखलास हो और ये नीयत हो कि दूसरे लोगों को भी उस नेकी का जज्बा पैदा हो, तो नेकी का काम छुपा करके करो। औ तुख्फूहु, या जाहिर करके करो या छुपा करके करो। औ तअफू अन सूइन, या किसी की बुराई को तुम माफ कर दो। फइन्नल्लाह कान अफुवन कदीरा, तो याद रखो कि अल्लाह तबारक व तआला बहुत माफ करने वाला और कादिर है। कुदरत के बावजूद वो बदला ले सकता है लेकिन वो माफ कर देता है। तो यहाँ माफ करने पर उभारा गया है कि अगर हम पर कोई जुल्म ज्यादती भी करे तो बदला लेने की इजाजत है, मगर हम माफ कर दें तो ये ज्यादा बेहतर है। यही बात अल्लाह ताला ने सूरत अश-शूरा की आयत नंबर 40 में फरमाया कि वजज़ाउ सय्यअतिन सय्यअतुन मिथलुहा, बुराई का बदला उसी के जैसी बुराई है। फमन अफा व असलहा फअजरुहु अलल्लाह, तो जो माफ कर दे और इस्लाह कर ले उसका अज्र अल्लाह तबारक व तआला के जिम्मे है। और यही बात हदीस में बयान की गई, सही मुस्लिम की 2588 नंबर की हदीस से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ़विन इल्ला इज़्ज़ा, कि बंदा जब किसी को माफ कर देता है तो अल्लाह ताला उसकी इज्जत को और बढ़ा देता है। उसके बाद फरमाया कि इन्नल लज़ीना यकफुरून बिल्लाहि व रुसुलिही व युरीदून अन युफर्रिकू बैनल्लाहि व रुसुलिही, बेशक जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं और ये चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान फर्क करें। व यक़ूलून नुअमिनु बिबअदिन व नकफुरु बिबअद, और ये कहते हैं कि हम बाज के ऊपर ईमान लाए और बाज का हमने इनकार कर दिया, बाज पर ईमान लाते हैं, बाज का इनकार करते हैं। व युरीदून अन यत्तखिदू बैन ज़ालिका सबीला, और वो ये चाहते हैं कि ईमान और कुफ्र के दरमियान का रास्ता इख्तियार कर लें। उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, यही वो लोग हैं जो हकीकत में काफिर हैं। व अअतदना लिल काफिरीन अज़ाबन मुहीना, और हमने काफिरों के लिए जिल्लत वाला अजाब तैयार करके रखा। यहाँ जिन लोगों का जिक्र हो रहा है कि अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं, बाज को मानते हैं, बाज को नहीं मानते, इससे मुराद यहूद और नसारा है जो अल्लाह के सारे रसूलों को नहीं मानते। यहूदी हजरत ईसा को नहीं मानते, अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। ईसाई हजरत ईसा को मानते हैं लेकिन अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। तो इन तमाम लोगों का जिक्र यहाँ हो रहा है कि ये बाज पर ईमान रखते हैं और बाज को नहीं मानते। तो अल्लाह ने कहा कि ये लोग काफिर हैं, ठीक है। फिर फरमाया वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रुसुलिही वलम युफर्रिकू बैन अहदिन मिनहुम उलाइका सौफ युअतीहिम उजूरहुम व काना अल्लाहु गफूरर रहीमा, और जो लोग ईमान लाए अल्लाह पर और उसके रसूलों पर और किसी के दरमियान उन्होंने फर्क नहीं किया, यही वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह ताला उनका अज्र देगा। और अल्लाह तबारक व ताला बहुत माफ करने वाला, रहम करने वाला है। इससे एक बात यह भी वाज़ेह हो गई कि वहदत अदियान की कोई हकीकत नहीं है। जो लोग ये कहते हैं कि आखिरी रसूल की, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को नहीं मानेगा तब भी आदमी जन्नत में चला जाएगा और कामयाब हो जाएगा, ये गलत बात है। अल्लाह ने कहा कि जो अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाए और किसी के दरमियान फर्क न करे, यानी सारे रसूलों पर ईमान लाए, तो वही कामयाब है और उसको अल्लाह ताला अज्र देगा। लिहाजा वहदत अदियान का जो अकीदा है उसकी नफी होती है। अब उसके बाद अल्लाह ताला ने आयत नंबर 153 में फरमाया, यसअलुका अहलुल किताबि अन तुनज़्ज़िला अलैहिम किताबम मिनस समाई फक़द सअलू मूसा अकबर मिन ज़ालिक फ़क़ालू अरिनल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तहुमुस साइक़तु बिज़ुल्मिहिम थुम्मा इत्तख़ज़ुल इज्ल मिन बअदि मा जाअहुमुल बय्यिनातु फ़अफ़ौना अन ज़ालिक व आतैना मूसा सुल्तानम मुबीना। ऐ नबी, अहले किताब आपसे सवाल करते हैं। क्या सवाल करते हैं? अन तुनज़्ज़िला अलैहिम किताबम मिनस समा, कि आप उनके ऊपर आसमान से कोई किताब उतार दें। फ़क़द सअलू मूसा अकबर मिन ज़ालिक, तो ऐ नबी आप उनके सवाल से घबराएं नहीं, वो हजरत मूसा से इससे भी बड़ा सवाल कर चुके हैं।
فقالوا ارنا اللہ جہرتن، انہوں نے حضرت موسیٰ سے کیا کہا کہ ہمیں اللہ دکھا دو کھلی آنکھوں سے، اللہ ہمارے سامنے آ جائے اور ہم کھلی آنکھوں سے اللہ کو دیکھیں۔ فاخذتهم الصاعقة، تو ان پر بجلی کا کڑکا، بجلی کا ہے، اس نے آ کر کے ان کو پکڑ لیا، بظلمہم، ان کے ظلم کی وجہ سے۔ ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البینات، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی کھلی ہوئی نشانیوں کے آ جانے کے بعد بھی بچڑے کو اپنا معبود بنایا۔ فعفونا عن ذلک، پھر ہم نے تمہارے اس گناہ کو معاف کر دیا۔ وآتینا موسیٰ سلطانا مبینا، اور ہم نے حضرت موسیٰ کو کھلی ہوئی دلیل اور سلطان عطا کی۔ ورفعنا فوقهم الطور بمیثاقہم، اور ہم نے ان کے اوپر طور پہاڑ کو بلند کیا، بمیثاقہم، اور ان سے عہد و پیمان لیا۔ وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، اور ہم نے ان سے کہا کہ شہر کے دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو جاؤ۔ وقلنا لهم لا تعدوا في السبت، اور ہم نے ان سے کہا کہ سنیچر کے دن حد سے تجاوز مت کرو۔ وأخذنا منهم ميثاقا غليظا، اور ہم نے ان سے بہت پکا عہد لیا۔ فبما نقضهم ميثاقهم، لیکن پھر بھی ان کے اوپر ہم نے لعنت کی، ہمارا غضب نازل ہوا۔ کیوں؟ فبما نقضهم ميثاقهم، کیونکہ انہوں نے ہم سے جو عہد کیا تھا اس عہد کو انہوں نے توڑ دیا۔ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ، اور انہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا۔ وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، اور انہوں نے انبیاء کو قتل کیا ناحق۔ وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے دلوں پر غلاف چڑھا ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی باتیں ہمارے دلوں میں نہیں اتریں گی، کیونکہ ہمارے دل پیک ہیں، ہمارے دلوں پر غلاف چڑھا ہوا ہے۔ بل طبع اللہ علیہا بکفرہم، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کے اوپر مہر لگا دی ان کے کفر کی وجہ سے۔ فلا یؤمنون الا قلیلا، یہ ایمان نہیں لائیں گے سوائے چند لوگوں کے۔ وبکفرہم، اور ہم نے ان کے اوپر لعنت کیوں کی؟ ان کے کفر کی وجہ سے۔ وقولہم علی مریم بہتانا عظیما، اور حضرت مریم کے اوپر انہوں نے جو عظیم بہتان لگایا تھا اس کی وجہ سے۔ حضرت مریم پر انہوں نے زنا کی تہمت لگائی یہودیوں نے کہ انہوں نے یوسف نجار کے ساتھ زنا کیا تھا، نعوذ باللہ۔ وقولہم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ، اور انہوں نے یہ بھی کہا، اس وجہ سے بھی ہم نے ان کے اوپر لعنت کی، انہوں نے کہا کہ ہم نے مسیح عیسیٰ ابن مریم کو جو اللہ کے رسول ہیں ان کو ہم نے قتل کر دیا۔ یعنی یہ دیکھیے حد سے زیادہ جرأت اور جسارت دیکھیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب انہوں نے قتل کرنے کی کوشش کی، حالانکہ حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کر پائے، ان کی جگہ کوئی اور قتل ہوا، لیکن ان کا دعویٰ کیا تھا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو جو اللہ کے رسول تھے، یعنی حضرت عیسیٰ جو اپنے آپ کو اللہ کا رسول کہتے تھے، ان کو ہم نے قتل کر دیا۔ وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، اور انہوں نے حضرت عیسیٰ کو نہ تو قتل کیا نہ تو سولی چڑھائی، ولكن شبه لهم، لیکن ان کو شک میں ڈال دیا گیا، ان کو ڈاؤٹ میں ڈال دیا گیا، ان کو کنفیوزڈ کر دیا گیا۔ جب یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کی پلاننگ کی اور یہ فیصلہ ہو گیا کہ حضرت عیسیٰ کو اب قتل کیا جائے گا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس سازش کا پتہ چلا، تو انہوں نے حواریوں کو اکٹھا کی، جن کی تعداد 12 یا 15 تھی، اپنے حواریوں کو اکٹھا کیا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ تم میں سے کوئی ہے جو میری جگہ قتل ہونے کے لیے تیار ہو جائے، تو اللہ تبارک و تعالی مجھے اٹھا لے اور اس کو میری جگہ سولی پر وہ چڑھ جائے، وہ قربان ہو جائے، تو کیا تم میں سے کوئی تیار ہے؟ تو ایک نوجوان اس کے لیے تیار ہوا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمان کے اوپر اٹھا لیا، اور یہودیوں نے اس نوجوان کو قتل کر دیا۔ وہ یہی سمجھتے رہے کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو سولی دے دی، جبکہ حضرت عیسیٰ اپنے جسم اور روح کے سمیت آسمان پر اٹھا لیے گئے۔ تو فرمایا کہ وما قتلوہ وما صلبوہ، نہ تو انہوں نے عیسیٰ کو قتل کیا نہ عیسیٰ کو سولی چڑھائی، ولکن شبہ لہم، بلکہ ان کو شک میں ڈال دیا گیا۔ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ، اور جو لوگ حضرت عیسیٰ کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں وہ ان کے بارے میں شک میں مبتلا ہیں۔ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعُ الظَّنِّ، ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے سوائے گمان کی پیروی کے۔ یعنی حضرت عیسیٰ کو کہ ہم شکل کو قتل کرنے کے بعد بھی یہودیوں میں آپس میں اختلاف رہا،
ایک گروہ کا یہ ماننا تھا کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو قتل کر دیا، اور ایک گروہ کو شک ہو گیا تھا کہ سولی کسی اور کو دی گئی ہے، تو وہ یہ ماننے کو تیار نہیں تھا، تو خود ان کے درمیان اختلاف ہو گیا۔ تو اللہ نے فرمایا ما لہم بہ من علم، ان کو کوئی علم نہیں ہے، الا اتباع الظن، وہ صرف گمان کی پیروی کر رہے ہیں، وما قتلوہ یقینا، اور یہ بات یقینی ہے، یہ بات بالکل سرٹن ہے، بالکل شیور ہے کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کیا۔ بل رفعہ اللہ الیہ، بلکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو اپنی طرف اٹھا لیا، وکان اللہ عزیزا حکیما، اور اللہ تعالیٰ طاقتور ہے، حکمت والا ہے۔ وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، اور اہل کتاب میں سے کوئی نہیں ہے جو حضرت عیسیٰ کے اوپر ایمان نہ لائے ان کی موت کے پہلے۔ یہاں قبل موت ہی، ان کی موت سے کون مراد ہے؟ اس کے بارے میں مفسرین کے دو قول ہیں۔ ایک قول یہ ہے کہ موت ہی میں ہی کی ضمیر اہل کتاب کی طرف لوٹتی ہے، یعنی اہل کتاب میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جو اپنی موت کے پہلے حضرت عیسیٰ کے اوپر ایمان نہ لاتا ہو۔ مطلب یہ ہے کہ ہر عیسائی موت کے وقت حضرت عیسیٰ کے اوپر ایمان لاتا ہے، حالانکہ موت کے وقت ایمان لانا اس کے کام نہیں آتا۔ یہ ایک تفسیر اس آیت کی، وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، اہل کتاب میں سے کوئی نہیں ہے جو حضرت عیسیٰ کے اوپر ایمان نہ لاتا ہو ان کی اپنی موت سے پہلے۔ اور دوسری تفسیر اس کی جو ہے، جو اکثر مفسرین نے کی ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں موت ہی میں ہی کی جو ضمیر ہے وہ حضرت عیسیٰ کی طرف لوٹ رہی ہے۔ اور مطلب کیا ہوا کہ جب حضرت عیسیٰ دوبارہ دنیا میں آئیں گے اور دجال کو قتل کریں گے، اسلام کا بول بالا کریں گے، اس وقت جتنے یہودی اور عیسائی ہوں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کو اسلام کی دعوت دیں گے۔ جو اسلام قبول کرے گا اور جو حضرت عیسیٰ پر صحیح ایمان جو مسلمان رکھتے ہیں وہ ایمان رکھے گا، وہ بچے گا، باقی سب قتل کر دیے جائیں گے۔ ضرور زمین پر کوئی یہودی اور کوئی نصرانی نہیں بچے گا۔ تو وہی بات یہاں مراد ہے کہ کوئی اہل کتاب میں سے کوئی نہیں ہوگا جو حضرت عیسیٰ کی موت کے پہلے ان کے اوپر ایمان نہ لے آیا ہو۔ یہی بات حدیث سے بھی ثابت ہوتی ہے، چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی 3448 اور صحیح مسلم کی 155 نمبر کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ والذی نفسی بیدہ، اس اللہ کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لیوشکن ان ینزل فیکم ابن مریم، قریب ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم تمہارے درمیان نازل ہوں، حکما عدلا، فیصلہ کرنے والے بن کر کے، عادل بن کر کے، فیکسر الصلیب، وہ صلیب کو توڑیں گے، ویقتل الخنزیر، سور کو قتل کریں گے، سور کو ختم کر دیں گے، ویدع الجزیہ، جزیہ کو ہٹا دیں گے، یعنی پھر جزیہ نہیں بچے گا، پھر یا تو ایمان ہے یا جنگ ہے، ویفیض المال، اور ان کے دور میں مال اتنا بڑھ جائے گا، حتی لا یقبلہ احد، یہاں تک کہ کوئی مال کو قبول نہیں کرے گا، حتی تکون السجدۃ الواحدۃ خیر من الدنیا وما فیہا، یہاں تک کہ ایک سجدہ دنیا اور ما فیہا سے بہتر مانا جائے گا۔ ثم یقول ابو ہریرہ، پھر حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں، وَاقْرَؤُوا إِن شِئْتُمْ، اگر چاہو تو یہ آیت پڑھ لو، وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، کہ اہل کتاب میں سے کوئی نہیں ہے جو حضرت عیسیٰ کی موت کے پہلے ان کے اوپر ایمان نہ لے آئے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور قیامت کے دن حضرت عیسیٰ ان کے اوپر گواہ ہوں گے۔ اس کے بعد فرمایا فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ، یہودیوں کے ظلم کی وجہ سے، یہودیوں کی نافرمانیوں کی وجہ سے ہم نے ان کے اوپر پاک چیزیں حرام کر دی جو ان کے لیے حلال تھیں، وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، اور اللہ تعالیٰ کی راہ سے بہت زیادہ یہ لوگ روکتے تھے، اس وجہ سے ہم نے ایسا کیا۔ وَبِصَدِّهِمُ الرِّبَا، اور ہم نے کیوں ان کے اوپر یہ پاکیزہ چیزیں حرام کی؟ ان کے سود لینے کی وجہ سے، وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ، جبکہ انہیں سود سے منع کیا گیا تھا، وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ، اور لوگوں کا مال ناحق طریقے سے کھانے کی وجہ سے، وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، اور ہم نے کافروں کے لیے، ان میں سے کافروں کے لیے دردناک عذاب تیار کر کے رکھا ہے۔ لَكِنِ الرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ مِنْهُمْ وَالْمُؤْمِنُونَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَالْمُقِيمِينَ الصَّلَاةَ وَالْمُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالْمُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، لیکن وہ لوگ جو علم کے اندر راسخ ہیں، جن کا علم پختہ ہے، والمؤمنون، اور جو اہل ایمان ہیں، یؤمنون بما انزل الیک، جو اے نبی اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ کی طرف نازل کی گئی، وما انزل من قبلک، اور ان کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل کی گئیں، والمقیمین الصلاۃ، اور نماز قائم کرنے والے ہیں، والمؤتون الزکاۃ، زکات ادا کرنے والے ہیں، والمؤمنون باللہ والیوم الآخر، اور اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھنے والے ہیں،
उलाइक सनुतीहिम अजरन अज़ीमा, यही वो लोग हैं जिनको हम अजीम अजर से नवाजेंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यहाँ एक बात याद रखें कि अल्लाह ताला ने जो ये बात कही कि हजरत ईसा को हमने अपनी तरफ उठा लिया, ये बात मुतवातिर सही हदीसों से भी साबित है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जिस्म और रूह के साथ उठा लिया है। अल्लामा इब्न कसीर कहते हैं सुम्मा इन्नहु रफ़अहु इलैहि, फिर अल्लाह ताला ने हजरत ईसा को अपनी तरफ उठा लिया। व इन्नहु बाक़िन हय्युन, हजरत ईसा बाकी हैं, जिंदा हैं। व इन्नहु सयंज़िलु क़ब्ल यौमिल क़ियामा, और क़यामत के पहले वो दुनिया में नाजिल होंगे। कमा दल्लत अलैहिल अहादीसुल मुतवातिरा, मुतवातिर हदीसें इसके ऊपर दलालत करती हैं। लिहाजा कोई अगर इस बात का इनकार करता है वो इन तमाम मुतवातिर हदीसों का इनकार करता है। तो ये सूरह निसा की आयत नंबर 153 से लेकर के 162 तक हम लोगों ने 15 आयतें आज देखी हैं। आइए देखते हैं इन 15 आयतों में हमने कौन कौन सी अहम बातें सीखी हैं। सबसे पहली बात तो ये पता लगी कि किसी की बुराई अगर हम देखें तो उसका ऐलान न करें, उसका चर्चा न करें, और इसी तरीके से अगर कभी कोई गुनाह हमसे सरजद हो जाए तो गुनाह को हम अलल ऐलान न करें, गुनाह का चर्चा न करें। दूसरी बात ये पता चली कि आमाल खैर करना चाहिए, नेकी के काम करना चाहिए, चाहे हम छुपा करके करें चाहे ज़ाहिरी तौर पे करें, बहरहाल आमाल खैर करना चाहिए। तीसरी बात ये पता लगी कि अल्लाह ने कहा कि माफ कर देना बेहतर है। लिहाजा अगर किसी मोमिन से गलती सरजद हो जाए और हमारा साबका पड़े तो हम उसकी गलती को माफ कर दें, दरगुजर कर दें। एक बात यह पता चली कि जो अल्लाह ताला के किसी एक रसूल का भी इनकार कर दे, गोया उसने तमाम रसूलों का इनकार कर दिया और उसका ईमान सही नहीं है, वो काफिर है। यहूदियों के बहुत सारे जराइम पता चले कि उन्होंने कौन कौन से जुर्म किए थे। इसी तरीके से नसारा के इस अकीदे का रद्द हुआ जो ये कहते हैं कि हमने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो ये अकीदा रखते कि उन्हें सूली दे दी गई, ये अकीदा सही नहीं है। यहूदियों ने हजरत ईसा को कत्ल करने की कोशिश जरूर की और इस कोशिश की वजह से भी वो मलून करार पाए, लेकिन वो हजरत ईसा को कत्ल नहीं कर पाए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिस्म और रूह के समेत उठा लिए गए। और एक बात ये भी पता चली कि मलकुल मौत को देख करके ईमान लाने की कोई हकीकत नहीं है। ईसाई लोग अपनी मौत के पहले अगर ईमान ले भी आए तो उस ईमान की अल्लाह ताला क्या कोई वैल्यू नहीं है अगर वो मौत के फरिश्ते को देख करके ईमान लाते हैं। एक बात ये पता चली कि गुनाह से आखिरत के साथ साथ दुनिया भी तबाह होती है। यहूदी हरामखोर थे, सूद खाते थे, अल्लाह ताला ने उसके नतीजे में पाकीज़ा चीजें उनके ऊपर दुनिया में हराम कर दी। तो दुनिया और आखिरत दोनों में गुनाहों का असर होता है। सूद के बारे में पता चला कि सूद हराम है और सूद खाने की वजह से यहूदियों के ऊपर अल्लाह की लानत बरसी। इसी तरीके से यह भी पता चला कि अहले किताब में बहुत सारे लोग पुख्ता इल्म वाले भी, जैसे अब्दुल्लाह इब्न सलाम वगैरह, ये उलमाए रब्बानी थे और सही लोग थे जो अल्लाह पर ईमान लाए। इसी तरीके से एक बात यह पता चली कि जब आदमी रासिख फिल इल्म होता है, इल्म दीन के अंदर जब मजबूती और पुख्तगी हासिल करता है तो बहुत सारे फितनों से वो महफूज होता है। और एक बात यह भी पता चली कि हजरत मरियम जैसी पाकदामन औरत पर जब यहूदियों ने झूठा इल्जाम लगाया तो अल्लाह ताला ने यहूदियों के ऊपर लानत बरसाने का एक सबब यह भी करार दिया कि उन्होंने मरियम के ऊपर झूठा इल्जाम लगाया। लिहाजा किसी पाकदामन औरत के ऊपर झूठी तोहमत लगाना बहुत बड़ा गुनाह है, इससे हम सबको बचना चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है रब्बुल आलमीन कुरान करीम की तफसीर के इस सिलसिले को हम सबके हक में खैर व बरकत का सबब बनाए। इन्ना औहैना इलैका कमा औहैना इला नूह वन नबिय्यीन मिन बअदी व औहैना इला इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक व याकूब वल अस्बात व ईसा व अय्यूब व यूनुस व हारून व सुलैमान व आतैना दाऊद ज़बूरा। ऐ नबी, बेशक हमने आपकी तरफ वही नाजिल की, हमने आपकी तरफ वही की जैसा कि हमने वही की नूह अलैहिस्सलाम की तरफ, वन्नबिय्यीन मिन बअदिही, और उनके बाद के नबियों की तरफ, व औहैना इला इब्राहीम, और हमने वही की इब्राहीम की तरफ और इस्माईल की तरफ और इसहाक, याकूब और उनकी औलाद की तरफ, और हजरत ईसा, अय्यूब और यूनुस, हारून और सुलेमान की तरफ, व आतैना दाऊद ज़बूरा, और हमने दाऊद को ज़बूर अता फरमाई। ये आयत जो उतरी है कि ऐ नबी, हमने आपके ऊपर वैसे ही वही नाजिल की जैसे हमने इन तमाम नबियों की तरफ नाजिल की, ये असल में बाज मुशरिकीन का ये दावा था, जैसा कि अल्लामा इब्न कसीर ने नकल किया है अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से कि वो कहते हैं कि सुकैन और अदी इब्न ज़ैद, ये दो मुशरिकीन में से थे, दो लोग। इन लोगों ने कहा, या मोहम्मद, मा नअलमु अन्नल्लाह अनज़ला अला बशरिन मिन शैइन बअद मूसा, कि हजरत मूसा के बाद अल्लाह ताला ने किसी इंसान पर कोई कलाम नाजिल नहीं किया है, हम नहीं जानते। तो उस मौके पर यह आयत नाजिल हुई,
اللہ نے کہا کہ اے نبی جیسے یہ تمام انبیاء ہمارے نبی تھے، آپ ہمارے آخری نبی ہیں، آپ کے اوپر بھی ہم وحی نازل کر رہے ہیں۔ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، اور بہت سارے ایسے رسول ہیں جن کے واقعات ہم آپ کو اس کے پہلے سنا چکے ہیں۔ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، اور بہت سارے ایسے رسول ہیں جن کے واقعات ہم نے آپ کے اوپر بیان نہیں کیے ہیں۔ اب یہ جو رسول قرآن میں جتنے رسولوں کا ذکر ہے، ان کے علاوہ بھی بہت سارے رسول ہیں جیسا کہ اس آیت سے پتہ چلا جن کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، لیکن ان کی تعداد کیا ہے اس کے بارے میں کوئی اوتھینٹک پروف نہیں ہے۔ جو بھی حدیثیں اس سلسلے میں ہیں تعداد کے بارے میں وہ ضعیف ہیں، صحیح نہیں ہیں۔ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کلام فرمایا، ان سے کلام کیا۔ رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا۔ اللہ کے یہ رسول مبشر بھی تھے اور منذر بھی تھے، یہ بشارت سنانے والے بھی تھے اور ڈرانے والے بھی تھے۔ کیوں آئے تھے یہ دنیا میں؟ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ، تاکہ رسولوں کے آ جانے کے بعد اب لوگوں کے لیے اللہ کے سامنے کوئی حجت باقی نہ بچے، یعنی کل قیامت کے دن وہ یہ نہ کہہ سکیں کہ ہمارے پاس تو کوئی نبی آیا ہی نہیں تھا۔ تو ان رسولوں کے آنے کے بعد حجت اللہ تعالیٰ کی بندوں کے اوپر تمام ہو گئی۔ یہی بات اللہ تعالیٰ نے سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 134 میں فرمائی کہ وَلَوْ أَنَّا أَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِّن قَبْلِهِ لَقَالُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ قَبْلَ أَن نَّذِلَّ وَنَخْزَىٰ، کہ اگر ہم ان کو اس کے پہلے عذاب کے ذریعے ہلاک کر دیتے تو یہ کہتے کہ ہمارے رب تو نے کیوں نہیں ہماری طرف کوئی رسول بھیج دیا تاکہ ہم ذلیل اور رسوا ہونے کے پہلے تیری آیتوں کی پیروی کر لیتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی حجت کو تمام کرنے کے لیے کہ بندوں کے پاس کوئی ایکسکیوز باقی نہ بچے، کوئی عذر باقی نہ بچے، اپنے رسولوں کو بھیجا، اور اللہ تعالیٰ طاقتور ہے، حکمت والا ہے۔ لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکۃ یشہدون وکفی باللہ شہیدا، لیکن اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے اس چیز کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف نازل کیا اے نبی، انزلہ بعلمہ، کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے علم کے ذریعے نازل کیا ہے۔ والملائکۃ یشہدون، اور اس کے سچ ہونے کی گواہی فرشتے بھی دیتے ہیں۔ وکفی باللہ شہیدا، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے گواہ ہونے کے اعتبار سے۔ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ قد ضلوا ضلالا بعیدا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکا، یقیناً وہ گمراہی میں بہت دور نکل گئے۔ ان الذین کفروا وظلموا لم یکن اللہ لیغفر لهم ولا لیہدیہم طریقا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور ظلم کیا، اللہ تعالیٰ نہ تو ان کو معاف کرنے والا ہے ولا لیہدیہم طریقا، اور نہ ان کو کوئی راستہ دکھانے والا ہے۔ الا طریق جہنم خالدین فیہا ابدا وکان ذلک علی اللہ یسیرا، سوائے جہنم کے طریقے کہ اللہ ایسے لوگوں کو جہنم کا طریقہ اور جہنم کا راستہ دکھاتا ہے۔ خالدین فیہا ابدا، یہ جہنم میں ہمیشہ ہمیش رہیں گے۔ وکان ذلک علی اللہ یسیرا، اور یہ چیز اللہ تعالیٰ کے اوپر بالکل آسان ہے۔ یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم، اے لوگو تمہارے پاس ہمارا رسول آ چکا ہے حق لے کر کے تمہارے رب کی طرف سے۔ فآمنوا خیرا لکم، تو ایمان لے آؤ یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اگر تم انکار کرو گے تو بے شک اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں کا مالک ہے جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے، اور اللہ تعالیٰ علم والا، حکمت والا ہے۔ اب اس کے بعد آیت نمبر 171 سے 175 تک اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کے غلو کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمتہ القاها الی مریم وروح